नाजरीन, कश्मीर लाइफ में आपका खुश आमदीद। जैसा कि आप जानते हैं, ये जो सीज़न इस वक्त है ये एप्पल हार्वेस्टिंग का सीज़न है। तो इसमें इस वक्त सबसे बड़ी बात है लेबर का मसला है, और मौसम का ख़तरा वैसे भी दरपेश रहता है कि कैसे मौसम बदल जाएगा। काफ़ी टाइम से बारिशें नहीं हुई और उस वजह से रंग का मसला है जो ग्रोवर्स को ज़बरदस्त सता रहा है इस वक्त कि कैसे हो पाए। ट्रेडिशनल बागों की बात कर रहा हूँ, लेकिन जहाँ तक सवाल है हाई डेंसिटी का, हाई डेंसिटी के जो बाग हमने लगाए हैं उनकी हार्वेस्टिंग भी हो गई और वो मेवा जो था वो बेचा भी गया, और वो जो बाग मालिकान हैं वो इस वक्त बिज़ी हैं पोस्ट हार्वेस्ट में वो कैसे अपने बागों को ठीक कर लें। कुल मिला के मामला ये बन जाता है कि कश्मीर की सूरत हाल, क्लाइमेटिक सिचुएशन का जहाँ तक ख्याल है, यहाँ हमारी जो रोड कनेक्टिविटी है इसमें हाई डेंसिटी एक बेहतर अल्टरनेटिव की वजह से उभर रहा है। लेकिन ये जो हाई डेंसिटी वाली कहानी है ये कश्मीर में पिछले 10 साल की कहानी है। 10 साल से हम ये सोच रहे थे, हम इससे मतलब है जम्मू कश्मीर की सरकार, जम्मू कश्मीर की सोसाइटी कि हाई डेंसिटी प्लांटेशन शुरू हो जाएंगी तो इसमें काफ़ी तब्दीली मार्केट में आ जाएगी, इससे एक नया बिज़नेस शुरू हो जाएगी, क्योंकि ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स को कन्वर्ट करने में टाइम लगता है, कैपिटल इंटेंसिव है, लेबर इंटेंसिव है, तो इसमें एक नई बिज़नेस शुरू हो जाएगी। अब 10 साल के बाद, ऑलमोस्ट 10 साल के बाद जब हम देखते हैं कि अभी तक कितना हुआ है, मतलब कितने हमारे हाई डेंसिटी के ऑर्चर्ड्स लगे हैं, तो इस सिलसिले में मैंने बात की थी हॉर्टिकल्चर के जो अफसरान हैं, तो उन्होंने कहा कि अभी तक जो सब्सिडी एलिमेंट है, ये एक ऐसी स्कीम है जिसमें रियासत जम्मू कश्मीर, जिसमें गवर्नमेंट ऑलमोस्ट 2 लाख रुपए पर कनाल के हिसाब से जो खर्चा लगता है उसका 50% सरकार देती है। उसके अपने मामले हैं कैसे होता है कैसे नहीं होता है, लेकिन अभी तक जो सरकारी एदाद शुमार हैं हमारे यहाँ अभी तक 11,040 कनाल इस स्कीम के तहत कन्वर्जन हो गए, मतलब हाई डेंसिटी प्लांटेशन अवेलेबल हैं, बन गए हैं, जिनमें से बहुत सारे मेवा भी दे रहे हैं जिनकी हार्वेस्टिंग भी होगी, और उसके साथ ऑलमोस्ट 5,500 कनाल के और बाग हैं जिनमें भी सब्सिडी एलिमेंट रिलीज़ नहीं हुआ है, लेकिन वो बाग भी तैयार हैं। तो सरकारी एदाद शुमार के हिसाब से अफसरान का जो कहना है कि लोग जो हैं हाई डेंसिटी प्लांटेशन के फ़ायदे देखकर सरकार की सब्सिडी का इंतज़ार नहीं कर रहे हैं, और वो ख़ुद भी अपनी जेबों से सब्सिडी के बगैर नए बाग बना रहे हैं। तो उनका अंदाज़ा है सरकारी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट का अभी तक 15,000 हेक्टेयर, जिसका मतलब है 60,000 कनाल अभी तक हमारे हाई डेंसिटी एप्पल ऑर्चर्ड्स बन गए हैं, लेकिन 60,000 कनाल 10 साल में। तो नाजरीन, मेरे ये कहने का मतलब है कि अगर हम पूरे ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स को हाई डेंसिटी में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो उसमें कितना टाइम दरकार होगा। हमारे यहाँ जो इस वक्त ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स हैं वो इस वक्त 68 लाख कनाल्स पर हैं, 68 लाख कनाल हैं जिन पर ट्रेडिशनल एप्पल ऑर्चर्ड्स हैं। तो अगर हम फैसला ये कर लें कि सबको हाई डेंसिटी में कन्वर्ट करना है तो इस रफ्तार से, इस पेस से उसमें कितना टाइम लगेगा, ये देखने की बात है। दूसरी बात जो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, जो काफ़ी ग्रोवर्स के साथ मैं मिला, उनसे बात की, तो उन्होंने कहा कि पिछले कई बरस में जब से हाई डेंसिटी का कंसेप्ट पॉपुलर हो गया, ये कंसेप्ट ऑलरेडी अवेलेबल था यहाँ, लेकिन पॉपुलर जब से हो गया तब से कुछ लोगों ने जिनके यहाँ पहले ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स नहीं थी, ज़मीन खाली थी, उन्होंने शुरुआत में ही हाई डेंसिटी शुरू किया और वो इसका फ़ायदा ठीक तरह से ले रहे हैं। अब जहाँ तक मामला है ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स को कन्वर्ट करने का हाई डेंसिटी में, उसमें उनको एक मुसीबत ये हो जाती है कि उनका कहना है कि पहले वो एग्रीकल्चर फील्ड्स जो थे, हमारे जो राइस फील्ड्स थे, उनको उन्होंने बहुत पहले कन्वर्ट किया ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स में। उनमें गेस्टेशन पीरियड थोड़ा लंबा होता है, इंतज़ार भी किया, मेहनत भी की। अब उनके साथ इतने वो सेंटिमेंटली अटैच हैं कि वो काटना नहीं चाहते हैं उनको, और अगर वो काटें भी तो उनका कहना है कि चूँकि ये बागात जो हैं ये हमारी आमदनी का मेन ज़रिया हैं, तो जो 3 साल या ऑलमोस्ट 2.5 से 3 साल तक जो पुराने बागों को काटने और नए बागों को बनाने में लग जाएंगे,
اس میں جو ان کے گھر کا خرچہ ہے، ان کی جو ضروریات ہے وہ کہاں سے آ جائیں گی. تو یہ ایک ایسا گرے ایریا ہے جس کا شاید ہمارے پالیسی میکرز کو اس وقت اندازہ نہیں تھا کہ اس کی سب سے بڑی پرابلم یہ رہے گی. تو شاید آنے والے دنوں میں جو پالیسی میکرز ہیں ان کو اس حوالے سے کوئی پروڈکٹ لانچ کرنا پڑے گا، چاہے وہ بینک کے ساتھ ڈاوٹیل کر کے کوئی ایسی اسکیم بنانی ہوگی جس میں باغات کے مالکان جو ہیں، جو ٹریڈیشنل سے ہائی ڈینسٹی میں جانا چاہتے ہیں، ان کو تھوڑا اس میں مدد کرنی ہوگی تاکہ اس کی پیس تھوڑی رفتار تھوڑی امپروو ہو جائے. ایک تو وہ مسئلہ ہے. باغات کے مالکان جو ہیں وہ اس بات پر بالکل مطمئن ہیں کہ ہائی ڈینسٹی جو ہے اس سے ان کا ایک تو کلر کا مسئلہ نہیں رہتا، دوسرا سائز کا مسئلہ نہیں رہتا. یہ گلوبل سائز ہیں، جتنے بھی جو بھی ویرائٹیز وہ استعمال کرے اس کا سائز جو ہے وہ گلوبل رہتا ہے. اور تیسری بات ہائی ڈینسٹی کے فروٹ میں ہوتی ہے وہ یہ کہ اس میں یہ ٹینشن نہیں رہتی کہ مارکیٹ ملے نہ ملے. اور سب سے امپارٹنٹ بات یہ ہے کہ پر ہیکٹیئر اس کا ییلڈ شروع میں ڈبل ہوتا ہے اور جب یہ میچور ہوتا ہے تو وہ تگنا بھی ہو سکتا ہے اور چگنا بھی ہو سکتا ہے. تو اس سے تھوڑی پروڈکشن امپروو ہو جاتی ہے. وہ تو اس بارے میں بالکل مطمئن ہیں اور کرنا بھی چاہتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ان کی ہے کہ جو یہ 3 سال کا پیریڈ گیسٹیشن کا لگے گا، کنورژن کا لگے گا، اس میں وہ کیسے اپنا گھر چلائیں گے وہ معاملہ ہے ان کے پاس ہے. لیکن دوسری سائڈ سے ایک اور معاملہ ہے وہ کہ اگر ہم دیکھ لیں گے پچھلے 10 سال میں جو ہم نے کام کیا، 60,000 کنال کو کنورٹ کیا ہائی ڈینسٹی میں، تو اس کا اگر ہم سرکاری حساب سے ہی جمع تفریق کر لیں گے تو یہ 1200 کروڑ ٹرن اوور کا بزنس 10 سال میں رہا ہے، جو بہت ہی معمولی ہے. تو اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن بنانے والے بہت سارے لوگ ہیں، لیکن سرکار کا جو سسٹم ہے ایکریڈیٹیشن کا، جن کے ذریعے یہ سبسڈی کا ایلیمنٹ فلو ہوتا ہے، تو وہ بالکل 4 ہیں، صرف 4 ہیں. 4 میں انفیکٹ اگر ہم ایک دیکھیں گے تو 2/3 کا جو پلانٹیشن ابھی تک ہوا ہے وہ صرف ایک کمپنی نے کیا ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے ایک ایسی جگہ پہ جہاں مارکیٹ بھی اویلیبل ہے، ہیومن ریسورس بھی اویلیبل ہے، فنڈز بھی اویلیبل ہیں، تو ہم کیوں اس ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن کے سیکٹر کو ایک فل فلیجڈ بزنس ابھی تک نہ بنا پائے، جبکہ کام کرنے والے بہت ہیں لیکن شاید راستہ دکھانے والا کوئی نہیں. تو ایک تو یہ گرے ایریا ہے جس کو پالیسی میکرز کو دیکھنا پڑے گا. اور دوسرا معاملہ ہے کہ جب ہم نے شروعات کی تھی اس ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن کو انکریج کرنا شروع کیا تھا، تب ایک امید جگی تھی کہ ایک تو یہ جو نئے باغ بنائے جائیں گے یہ تو بجائے خود ایک بزنس سیکٹر بن ہی جائے گا. لیکن دوسرا ایک نہایت ہی اہم ایشو یہ تھا کہ ہمارے ہاں جو پلانٹس ہیں، مطلب جو سیڈلنگس ہے، روٹ سٹاک ہے، وہ ہم اس وقت امپورٹ کرتے ہیں یورپ سے، موسٹلی اٹلی سے. تو امید یہ تھی کہ جب ٹیک آف کرے گا تب پیرالل ایک اور سب سیکٹر جنریٹ ہوگا جو نرسریز کا، جہاں ہم لوکلی وہ نرسریز ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن کی جو ڈیفرنٹ ویرائٹیز ہیں ان کی بنا پائیں گے. لیکن ابھی تک 10 سال میں بھی کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہے. اس نرسریز کے حوالے سے یہ بات بتانی بڑی ضروری ہے کہ جب ہم پلانٹ کو امپورٹ کرتے ہیں باہر سے تو اس کی قیمت بہت ایکسپینسو، یہ بہت مہنگا پلانٹ ہے. کم از کم 300-400 روپے کے بیچ میں ایک پلانٹ کی قیمت بن جاتی ہے. تو اگر ہم اس میں ایک خاصا حصہ اس کا جاتا ہے اس کے ٹرانسپورٹیشن میں، اور اس کے بعد کوارنٹین 1 سال تک رکھنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے کاسٹس بڑھ جاتے ہیں. اگر تھوڑا نرسریز کا سیٹ اپ ہمارے ہاں تھوڑا امپروو ہو جاتا تو امید تھی کہ پلانٹیشن کے ساتھ ساتھ نرسریز کا ایک سب سیکٹر بن جاتا. وہ ابھی تک نہیں بن گیا ہے، اور یہ ایک اور گرے ایریا ہے جس کو پالیسی میکرز آنے والے دنوں کو فلیگ کرنا پڑے گا ٹیکل کرنے کے لیے کہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا ہے. میں نے اس سلسلے میں جوائنٹ سیکرٹری جو ایگریکلچر کے ہیں، جو ریسنٹلی تشریف لائے تھے، رنجن صاحب، تو میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ نرسریز کے حوالے سے کام ہو رہا ہے، اور اس میں آنے والے دنوں میں سکاسٹ اور ستھ ایک انسٹیٹیوشن ہے گورنمنٹ آف انڈیا کا جو ہارٹیکلچر کے حوالے سے کام کرتا ہے اور کافی کام کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں ایک پروجیکٹ آنے والا ہے جو آنے والے دنوں میں لانچ ہو جائے گا. اور دوسری بات یہ کہ شاید جو ہمارا ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر ہے ان کو یہ پروسیس بھی تھوڑی تیز کرنی پڑے گی. جو سبسڈی کا ایلیمنٹ ہے اس میں تھوڑا سا کام تیز کرنا پڑے گا، تاکہ یہ جو ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں کمپنیز جو یہ کام کرتے ہیں سرکار کے ذریعے، ان کا کیپٹل بلاک نہ رہے. سرکاری افسروں نے اعداد
शुमार दिए हैं उसके मुताबिक जो टोटल अमाउंट अवेलेबल था सब्सिडी एलिमेंट हाई डेंसिटी के लिए ऑलमोस्ट 83 करोड़ रुपए था, जिसमें से अभी तक टोटल डिस्पेंस जो हुआ है वो 62 करोड़ है, तो बाकी अभी तक नहीं हो रहा है। तो अगर हम एरिया के हिसाब से देख लेंगे तो अभी तक 552 हेक्टेयर्स में जो बाग बने हैं हाई डेंसिटी के उनमें क्लियरेंस हो गई है, लेकिन जो 272 हेक्टेयर्स हैं जिनमें जो बाग तो बने हैं लेकिन उनका सब्सिडी एलिमेंट अभी रिलीज़ नहीं हुआ है। उसकी बेसिकली सब्सिडी एलिमेंट तभी रिलीज़ होता है जब ये बाग पूरा लगाया जाता है, प्लांट किया जाता है, उसका एक जॉइंट इंस्पेक्शन टीम जाती है, एक मेंबर उनका होता है जो जिन्होंने बाग बनाया हो, दूसरा होता है बैंक, क्योंकि इसमें बैंकिंग एलिमेंट एक है क्योंकि पैसा जाता है बैंक के ही पास, और तीसरा सरकार का होता है। जब तीनों ये मुत्तफिक हो जाते हैं कि ये बाग पूरी तरह मुकम्मल है तभी उसको सब्सिडी रिलीज़ हो जाती है। लेकिन जिसका इन्वेस्टमेंट होता है वो जितना भी उसको टाइम लग जाता है उसका पैसा ब्लॉक रहता है, तब तक वो इंटरेस्ट पे करता है, और उसकी वजह से शायद बहुत सारे लोग इस सब सेक्टर में नहीं जाना चाहते। ये तीन चीज़ें हैं जो आने वाले दिनों में पॉलिसी मेकर्स को देखनी होंगी, या जो स्टेक होल्डर्स हॉर्टिकल्चर के हैं उनको ये देखना पड़ेगा कि इन तीन इश्यूज़ को कैसे मैनेज करना पड़ेगा। जहाँ तक बात है जो मैंने पहले ही अर्ज़ किया कि जिन ग्रोवर्स के साथ मैंने बात की कि वो मुतमईन हैं कि जो नई वैराइटीज़ हाई डेंसिटी में इम्प्लीमेंट कश्मीर में हो रही हैं उनका पर हेक्टेयर पर कनाल यील्ड और मुनाफा ज़्यादा बेहतर है, लेकिन एक एनेबलिंग एनवायरनमेंट की ज़रूरत है जो सिर्फ पॉलिसी इंटरवेंशन से हो। तो ये रही बात हाई डेंसिटी की।